बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलिहि अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफात वतक्शी लना बिहा जमीउल हाजात वतुताहिरना बिहा मिन जमीइ सय्यात वतरफ़ना बिहा इंदका आला दरजात वतुबल्लिगना बिहा अक्सर गयात मिन जमीइल खैरात फिल हयात व बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। हज़रत की फ़ज़ाइल सब्र और शुक्र से सब्र के ऊपर पहला बयान चल रहा है। इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब उन पर कोई तकलीफ़ आती है तो फ़ौरन दुआ और ज़िक्र में लग जाते हैं, और ज़िक्र भी खुद अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको इरशाद फरमा दिए कि यही कहा करो कि सब कुछ अल्लाह की, हम और हमारा माल और सारी कायनात में जो है वो अल्लाह के लिए है। व इन्ना इलैहि राजिऊन, हमें भी उसने पैदा किया और हमें उसकी तरफ लौट के जाना है। दोनों चीज़ें होनी चाहिए। अक्ली असल तो यही है कि अक्ली एतराज़ न हो। मालिक है कि जैसे तसर्रुफ़ फरमाए उसको हक़ होता है। एक मिसाल हज़रत ने दी है कि एक घर की मालकन है या मालिक है, और किचन में बर्तन होते हैं, अलमारियों में प्याले और प्लेटें और डोंगे और इस किस्म की चीज़ें, और एक दिन मालकन आए और उस तरतीब को बदल दे कि नीचे वालों को ऊपर रख दे और ऊपर वालों को नीचे ले आए, तो खादमा को या खादिम को क्या एतराज़ हो सकता है। यही सूरत हाल अल्लाह सुब्हानहू तआला की है कि मालिक हकीकी वही हैं, खालिक हकीकी वही हैं, वो हाकिम भी हैं, हकीम भी हैं। उनकी बातें या हिकमत की होती हैं या उसकी कोई हुकूमत की तकाज़े होते हैं। तो कोई भी बात खिलाफ तबीयत पेश आए तो इसको सोच लेना चाहिए जी कि उसकी हिकमत है, वो मालिक हकीकी है, और वो उन्होंने फरमा भी दिया कि दुनिया में आप लोग को आज़माऊँगा, लिनब्लुकुम बिशैइन मिनल खौफ़ व जूअ व नक्सिम मिनल अम्वाल इला आखिरिल आया। उसमें वो बशर साबिरीन आया है कि जो फिर इसमें सब्र करते हैं उनको बशारतें सुना दीजिए, खुशखबरियाँ दे दीजिए कि यही कामयाब हैं। और यही एक अरबी में है, इन सबरतुम नुलतुम, सब्र कर लोगे तो बामुराद हो जाओगे, पा लोगे। माँ सबरतुम फशिलतुम, अगर सब्र नहीं करोगे तो नाकाम रहोगे। व अम्रुल्लाह नाफिज़, चूँकि वो मालिक हकीकी है, उनका हुक्म हर हाल में नाफिज होता है। तो जो हकीकी अहलुल्लाह होते हैं वो तो हर हाल में राज़ी बरज़ा रहते हैं। रज़ा बिल क़ज़ा उनका शान होती है और उसके ऊपर वो सारी ज़िंदगी गुजारते हैं। हज़रत महमूद हसन साहब हमारे जामिया अशरफ लाहौर के मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब जो है नवरुल मरकदू, ये बड़ी शान वाले हज़रत के शागिर्दों में से थे। अमृतसर में होते थे। अमृतसर से फिर यहाँ लाहौर तशरीफ़ लाए तो जामिया अशरफिया की बुनियाद उन्होंने रखी। उसमें और उस ज़माने में शानदार एक रिवायत थी हमारे अकाबरीन की कि तालिब हक़ इतला करते थे
اور شیخ حقیقی اس کی فوراً ان کو جواب دیتے تھے۔ تو خط و کتابت کا حضرت نے بہت زیادہ محترم شان اپنے معمولات یومیہ میں سے انہوں نے اس کو جاری کر رکھا تھا، اور یہ وہ شخصیت تھی حضرت حکیم الامت کے، ان کا ایک ایک منٹ اور ایک ایک سیکنڈ ٹائم شیڈول کے ساتھ بندھا ہوا ہوتا تھا کہ یہ وقت تفسیر کا ہے، یہ وقت خطوں کے جواب کا ہے، یہ وقت خاص لوگوں کے لیے مجلس کا ہے، یہ عام مجلس کا ہے۔ اس وجہ سے اللہ پاک نے ان کی زندگی کو بڑے شاندار اور حجت بنایا دنیا کے لیے کہ اتنے تھوڑے سے عرصے میں قریب 1,500 کتاب وہ امت کے لیے رہنمائی کے لیے چھوڑ کے گئے ہیں، جس میں تفسیر بھی ہے۔ یعنی یوں کہیں کہ جمال قرآن کو صحیح کرنے کا قاعدہ جو ہے سے لے کے بیان قرآن تک، تفسیر حضرت کی جو ہے وہ بیان قرآن ہے اردو میں، اور بیچ میں جو اس میں جتنے بھی علوم ہیں ان کی پھر تفصیلی کتاب دیکھ کے جس کتاب کو دیکھ انسان اشش کر اٹھتا ہے۔ ہمارے عبدالباری ندوی نور اللہ مرکزو حضرت کی خاص خلفاء میں سے، انہوں نے 3 جلدوں میں حضرت کی سیرت لکھی یا حضرت کی ساتھ اپنے تعلق کے واقعات لکھے، جامع المجددین کے نام سے، کہ باقی مجددین نے تو کسی ایک ایک کام مسئلے کے اوپر وہ احیا کر کے چلے گئے، اس کو جو ہے تازہ کر کے چلے گئے، حقیقی مسئلہ جو شریعت کا تھا وہ دکھا کے چلے گئے۔ لیکن اس مجدد نے عقائد، عبادات، معاملات، معاشرت اور اصلاح نفس کے کسی شعبے کو نہیں چھوڑا جی، اور سب میں تجدیدی کام اس شان سے کر گئے کہ صدیوں تک وہ انسانوں کی رہنمائی کے لیے حجت رہے گا۔ تو یہ مواعظ بھی انہی کے خاص جو تبرکات ہیں یا امت کے رشد و ہدایت کے لیے ہیں وہ چھوڑ کے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ فقہ جو احکام کا ہے، جو حضرت کی کئی کتابیں ہیں، یہ جو اعلاء و سنن عربی میں ہے 16 جلدوں میں، یہ حضرت نے ابتدا میں املا کرائی تھی، ڈکٹیٹ کرائی تھی ظفر احمد عثمانی صاحب کو، کیونکہ شروعات تو ہو چکی تھی اس وقت علم ظاہر کی اور ظاہری احکام کی، اور فقہا سے نفرت پیدا کرنے اور دلانے کی، تو اس کی میں انہوں نے تو وہ ان سے کہیں ضائع ہو گئی تھی، تو پھر انہوں نے کتابوں سے وہی جو حضرت کے استفادہ تھا اس کو جمع کی۔ اسی طرح جو احکام القرآن للتھانوی جو آج کل چھپی ہے، یہ اصلاً حضرت نے دلائل القرآن علی مسائل نعمان، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور ان کی جماعت نے جو احکام قرآن سے لے کے امت کی رہنمائی کی ہے وہ تجویز کی تھی، اور 5 اکابرین کو 6 سپارے کیے حوالے کر کے رخصت ہو گئے تھے۔ ابھی قریب ہی جو آخری حصہ تھا وہ مفتی جمیل احمد تھانوی جو ہمارے جامعہ اشرف لاہور کے بزرگ تھے وہ چھپی ہے، احکام القرآن للتھانوی کے نام سے ہے۔ تو اتنے بڑے بڑے کارنامے کر کے گئے۔ اسی میں قرآن میں ایک انہوں نے ایک حاشیہ بنایا اور پھر علیحدہ کتاب بھی چھپی، مسائل سلوک من کلام ملک الملوک، جو تصوف کے مسائل ہیں جو اللہ پاک کی قرآن کے آیتوں سے ثابت ہیں، اس کو اکٹھا فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھر دے، ہماری طرف سے بہترین
جزائے خیر ہمارے سارے اکابرین کو عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔